बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, 27 रजब शब मेराज 4 नफल और अल्लाह समद का वजीफ़ा कर लीजिए। इंशाल्लाह जो सारी ज़िंदगी आपको ना मिला होगा वो मिल जाएगा। इंशाल्लाह हर दुआ कबूल होगी। आज़मा कर देख लीजिए मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों। जब भी कोई मसला मसाइल हो, परेशानियों ने घेरा हो, तो अपने सरों को सजदे में झुका लिया करो, अपने हाथों को दुआ के लिए उठा लिया करो और अल्लाह तबारक तआला से गिड़गड़ा के रो के मांगा करो। अब वो समीउन अलीम है, गफूर रहीम है, वो सबको अता करने वाला है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो हर चीज़ पर कादिर है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है, वो चाहते हैं रिज़्क़ के बंद दरवाजे खुल जाएं, तो मेरे प्यारे बहन भाइयों वो भी इस अमल को वजीफ़े को कर सकते हैं और अल्लाह तबारक तआला से दुआ कर सकते हैं। इंशाल्लाह अल्लाह तबारक तआला उनकी दुआओं को कबूल फरमाएगा और दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की से नवाजेगा। अल्लाह तबारक तआला ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा कि ना होना भी होना हो जाएगा। इतनी भी बड़ी से बड़ी परेशानी हो, बड़े सी बड़ी रुकावट आपको घेरे हुए हो, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों बस इस अमल वजीफ़े को पूरे यकीन के साथ कर लीजिए। इंशाल्लाह आपकी तमाम परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी और इंशाल्लाह खुशियाँ ही खुशियाँ, खुशहालियाँ ही खुशहालियाँ आपके कदमों को चूमेंगी। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने किस तरीके से ये वजीफ़ा करना है अच्छे से जान लिए। सबसे पहले तो आपकी जो भी हाजत है, जो भी प्रॉब्लम है, किसी भी किस्म का मसला आपके साथ दरपेश है, आपने सबसे पहले अपनी हाजत की नीयत कर लेनी है। उसके बाद फिर आपने इसको इशा की नमाज के बाद इस वजीफ़े को अमल को करना है। 4 अपने नफल हाजत के अदा करने हैं। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, सबसे पहले आपने अल्लाहु अकबर, फिर सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दी का पढ़ना है। उसके बाद फिर आपने सूरत फातिहा को कंप्लीट करना है। जब सूरत फातिहा कंप्लीट हो जाए तो फिर आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने के बाद 7 मरतबा सूरत इखलास को पढ़ना है। जब 7 मरतबा सूरत इखलास कंप्लीट हो जाए, इसके साथ ही फिर आपने सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। फिर आपने रुकू में चले जाना है, उसके बाद फिर सजदे में चले जाना है। फिर आपने जब दूसरी रकत के लिए उठना है तो आपने इसी तरीके से फिर सूरत फातिहा को कंप्लीट करना है। 7 मरतबा सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ना है। उसके साथ ही फिर आपने 7 मरतबा सूरत इखलास को पढ़ना है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इसी तरह आपने तीसरी रकात पूरी करनी है और इसी तरीके से फिर आपने चौथी रकात कंप्लीट करनी है। फिर आपने तशहद पे जाना है और सलाम फेर लेना है। उसके बाद फिर आपने उसी जगह पर बैठे रहना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ इसी तरीके से इस अमल को कर लीजिएगा। अल्लाह पे पूरा भरोसा रख कर इंशाल्लाह आपकी हर दुआ कबूल होगी। जो आप मांगोगे इंशाल्लाह वो मिलेगा, जो आप सोचोगे वो भी अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा। मेरे प्यारे बहन भाइयों, फिर आपने उसी जगह पे बैठकर आपने अस्तगफिरुल्लाह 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 की इसकी एक तस्बीह करनी है। अपने गुनाहों की अल्लाह तबारक तआला से रो के गिरियाज़ारी करनी है कि ए अल्लाह मुझे बख्श दे, मेरी फरियाद को सुन ले। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, उसके बाद फिर आपने हमारे आकायद जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर आपने 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। आपने दरूद इब्राहिमी पढ़ना है, नमाज वाला दरूद पाक पढ़ना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आपको बताती चलूँ, कोई भी अमल हो, कोई भी वजीफ़ा हो, दरूद पाक के बगैर अधूरा है। जो बंदा दरूद शरीफ पढ़ता है, अल्लाह तबारक तआला ने हमारे कंधों पे जो 2 फरिश्ते मुकर्रर किए हुए हैं, एक नेकी लिखने वाला, दूसरा बदी लिखने वाला। जब कोई बंदा दरूद पाक पढ़ता है तो नेकी लिखने वाला फरिश्ता फटाफट नेकियां लिखना शुरू कर देता है और बुराई लिखने वाला फरिश्ता जो बदी लिखता है वो फटाफट बदियों को मिटाना शुरू कर देता है। इतनी ज़्यादा फजीलत है दरूद पाक की। दरूद पाक पढ़ने वाले कभी भी इंसान परेशान नहीं रहता और अल्लाह तबारक तआला उसके हर काम में आसानी पैदा फरमा देता है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जब आपने 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ लेना है, उसके बाद फिर आपने इसको तो तवज्जो के साथ सुन लीजिए, हो सके तो इसको लिख कर रख लीजिए। जब भी कोई प्रॉब्लम हो या कोई हाजत हो तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों बावजू होकर इस वजीफ़े को कर सकते हैं। बस अल्लाह से मांग लीजिए, अल्लाह अता करने वाला है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों,
اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے اور 11 ہی مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے سورۃ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ سورۃ فاتحہ کو اس طریقے سے پڑھنا ہے، آپ نے سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم جب پڑھ لینا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، جہاں آئے گا ایاک نعبد و ایاک نستعین وہاں آپ نے 21 مرتبہ ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے باقی صورت کمپلیٹ کرنی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اسی طریقے سے آپ نے 21 مرتبہ سورۃ فاتحہ کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ جب سورۃ فاتحہ کمپلیٹ ہو جائے تو پھر آپ نے صرف اور صرف 11 مرتبہ حسبی اللہ حسبی اللہ حسبی اللہ کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس کے بعد لاسٹ پہ بھی آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ جب درود پاک کمپلیٹ ہو جائے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس بات کا خیال رکھیے گا کہ جب یہ عمل وظیفہ آپ نے کرنا ہے، سب سے پہلے تو آپ نے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اور اس کے بعد جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کی کو پرابلم ہے، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو بھی مسئلہ مسائل آپ کے ساتھ درپیش ہے، جس مسئلے کے لیے بھی آپ نے یہ عمل وظیفہ کرنا ہے، اس کی نیت کر لینی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ یقین مانیے، اگر آپ اس کو یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ رکھتے ہوئے اس عمل وظیفے کو کرو گے تو انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی جھولیوں کو بھر دے گا، آپ کے ہاتھوں کو کبھی بھی خالی نہیں لٹائے گا۔ یہ بہت ہی مجرب، بہت ہی پاورفل عمل ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر اس عمل وظیفے کو کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ نے جب اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، بڑی عاجزی کے ساتھ دعا کرنی ہے، خلوص دل کے ساتھ دعا کرنی ہے، رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی دعا کو قبول و منظور فرمائے گا۔ جس چیز کی بھی طلب ہو، چاہے آپ کو گھر چاہیے اللہ تبارک تعالیٰ گھر عطا کرے گا، آپ کو نوکری چاہیے اللہ تبارک تعالیٰ اچھا ثواب پیدا فرمائے گا، اگر یہ شادی میں رکاوٹ کا مسئلہ بنا ہے تو انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ اچھا ثواب لگائے گا۔ اگر آپ کی اولاد نافرمان ہے تو انشاءاللہ اللہ سے مانگ لیجئے، آپ کی اولاد آپ کی فرما بردار ہو جائے گی۔ اگر گھر میں لڑائی جھگڑا چل رہا ہے تو انشاءاللہ وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ ہر بندے کی الگ الگ خواہشات ہوتی ہیں، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس مقصد کے لیے بھی آپ اس عمل وظیفے کو کریں گے انشاءاللہ آپ کا مقصد پورا ہوگا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو دنیا اور آخرت میں کامیابی ملے تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنی زبان پر جتنا بھی ہو سکے استغفار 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 کا ذکر زیادہ رکھا کریں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب بھی قرآن و حدیث کی بات سنو ایک پوری توجہ کے ساتھ سنا کرو، دوسرا زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرو، یہ صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کرو، مرنے کے بعد یہ آپ کے کام آئے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، نیکسٹ ٹائم پیاری پیاری احادیث وظائف کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے بشرطِ زندگی نہ وفا کی۔ تو جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے گا، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور مرتے وقت ہماری زبانوں پر کلمہ جاری کر دے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔